वेलकम बैक। अहम खबर से आपको आगाह करें, वफाक पर चढ़ाई की धमकियां दी जा रही हैं। जो कुछ 2014 में हुआ अब भी वही दोहराया जा रहा है। वफाकी काबीना से खिताब में वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कहा कि एक जत्थे को पाकिस्तान की तरक्की मंजूर नहीं। एहतजाज में अफगान शहरी और पुलिस एहलकार शामिल थे। ऊपर दिन रात चढ़ाई की जा रही है, धमकियां दी जा रही हैं, दुश्मन तराजी की जा रही है। केपी से वज़ीर आला की सरबराही में जो अटक में मैदान अपने लगा हुआ था, फायरिंग की कि उनके जुलूस में अफगान थे शहरी, उनके जुलूस में सरकारी पुलिस के लोग थे और दूसरे एहलकार थे। जत्था है उसको ये मंजूर नहीं कि पाकिस्तान तरक्की करे, गरीब की हालत संवर सके, महंगाई का बोझ कम हो। उनको दिन रात ये गम खाए जा रहा है और वो इसमें बिल्कुल लोट पोट है कि भाई अगर इकॉनमी संभल गई, मईशत अगर पाँव पे खड़ी हो गई तो फिर हमें कौन पूछेगा। आईजी इस्लामाबाद को नहीं हटाया गया तो हटाने के लिए इस्लामाबाद में आएंगे। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर की आईजी इस्लामाबाद को हटाने की वार्निंग। कहा जलसे करने की इजाजत नहीं मिली, इसीलिए एहतजाज पर मजबूर हुए। हमारे लोग जबर का डट कर मुकाबला करते रहे। हमारे कारकुनों के जज्बे से हुकूमत की टांगे कांप रही हैं। पुलिस और रेंजर्स केपी हाउस पर धावा बोला। खैबर पख्तूनख्वा पुलिस के एहलकारों पर तशद्दुद किया गया। बानी पीटीआई ने हमेशा पुरअमन सियासत की है। आईजी पुलिस इस्लामाबाद को लीड कर रहा था, पिस्टल उसके हाथ में था और पुलिस वालों को मारना शुरू कर दिया खुल्लम खुल्ला। जो वर्कर वहां पे थे, जो लोग वहां पे थे, आंसू गैस, हवाई फायरिंग, मार कूट कि अगर तुमने इस आईजी इस्लामाबाद को ना हटाया तो अगली दफा इस आईजी को हटवाने के लिए हम तुम्हारे पे दावा बोलेंगे। इसने सुबह भी हमला किया है। अगर ये विफाक सुबह भी हमला करने वाले को रखती है, मतलब है कि ये हमला विफाक ने किया है हमारे ऊपर। तैयार रहे, फिर आ रहे हैं। वो नवाज शरीफ 3 दफा ज्यादा मना हुआ है, आज बाजार में घूम नहीं सकता। वो जरदारी जो इतना पैसा कमा चुका है, आज उसकी नस्ल खत्म हो चुकी है। किसी की बद्दुआ आपका वो हाल कर सकती है कि कुर्सियां और ये जहान भी आपका तबाह और वो जहान आप सोचेंगे आपका क्या होगा। आईनी तरामीम पर हुकूमत और इत्तेहादी जमातों की मुशावरत मुकम्मल। हुकूमत ने सरबराह JUI मौलाना फजलुर रहमान की तजावीज़ भी मान ली हैं। आईनी तरमीम के लिए कौमी असम्बली का इजलास बुलाने का फैसला। कौमी असम्बली का इजलास शंघाई ताउन कॉन्फ्रेंस के बाद 17 या 18 अक्टूबर को बुलाया जाएगा। मौलाना फजलुर रहमान आईनी तरमीम पर अपना मुसवदा 2 से 3 रोज में हुकूमती टीम के हवाले करेंगे। पीपल्स पार्टी और नून लीग की कानूनी टीम अपना मुसवदा JUI फेस से शेयर करेगी। मौलाना फजलुर रहमान ने आईनी अदालत के क़याम पर मशरूत रजामंदी जाहिर की है। पाकिस्तान बार काउंसिल ने आईनी अदालत के क़याम पर इत्तेफाक कर लिया। अपनी तहरीरी तजावीज़ वफाकी हुकूमत को भिजवा दी हैं। पाकिस्तान बार काउंसिल ने तहरीरी तजावीज़ में कहा है कि आर्टिकल 175A के तहत जुडिशल कमीशन के मेंबरान में हाई कोर्ट के जजेस की तैनाती के लिए चीफ जस्टिस, मुतालिका हाई कोर्ट, सीनियर जज हाई कोर्ट, सूबाई वजीर कानून और सूबाई बार के नुमाइंदों को शामिल किया जाए। चीफ जस्टिस पाकिस्तान और हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस के लिए 3 सीनियर जजेस के नामों पर गौर किया जाए। वफाकी आईनी अदालत के सरबराह का तकर्रुर 3 साल, रिटायरमेंट की उम्र 68 साल की जाए। हाई कोर्ट में जज की तैनाती की उम्र की शर्त 45 साल रखी जाए। आर्टिकल 215 से मुतालिक मुजव्वज़ा तरमीम को मुसवदे से हज़फ किया जाए। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो कहते हैं, मुझे यकीन नहीं कि जस्टिस मंसूर अली शाह अपनी सुप्रीम कोर्ट के दीगर जजों को कंट्रोल कर पाएंगे। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ ने कहा कि अक्टूबर में इलेक्शन ऑडिट का खदशा मौजूद है। इसके हमें इशारे मिले थे। मेरी दुआ है ये लड़ाई आगे ना बढ़े। मामलात इंतहाई संगीन हो सकते हैं। मंसूर अली शाह साहब के बारे में माजी में भी मैंने कहा है, जितना मैं दोनों जस्टिस फायज़ ईसा साहब और मंसूर अली शाह साहब का एहतराम करते हैं, इज्जत करते हैं, दैट इज अ मैटर ऑफ रिकॉर्ड, बट आई डोंट हैव द कॉन्फिडेंस दैट मंसूर अली शाह साहब विल बी एबल टू कंट्रोल द अदर जजेस ऑन हिज सुप्रीम कोर्ट। और मेरा ख्याल है, मेरी दुआ है कि ये लड़ाई जो है जो इस वक्त बरपा है, ये जंग जो है इस नहज पे ना पहुंचे, इस पॉइंट पे ना पहुंचे जहां पे ये जो आप बातें कर रही हैं वो हो, या जिन खदशात का मैं इज़हार कर रहा हूँ वो हो। लेकिन ये खदशा मौजूद है। ये खदशा बिल्कुल ये इट कैन गेट वेरी बेटर।
وزیر خزانہ محمد اورنگزیب کا کہنا ہے کہ احتجاج کی کال دینے والے ملک اور قوم کا سوچیں. اس وقت ہم کسی احتجاج کے متحمل نہیں ہو سکتے. ہڑتالوں کے ملکی معیشت پر گہرے اثرات مرتب ہوتے ہیں. احتجاج کی وجہ سے ایک دن میں 190 ارب روپے کا نقصان ہوتا ہے. اسلام آباد میں 8 لاکھ لوگ احتجاج سے متاثر ہوئے. معاشی استحکام کے لیے کیے گئے اقدامات کے ثمرات آنا شروع ہو گئے. آنے والے دنوں میں مہنگائی مزید کم ہوگی. عوام کو ریلیف فراہم کرنے کے لیے IPP سے بات ہو رہی ہے. کہیں سٹرائف ہوتی ہے، جب بھی ہمیں شہروں کو اور دکانوں کو بند کرنا پڑتا ہے بیکاز آف اے لا اینڈ آرڈر سچویشن، اس کے سیریس کانسیکوینسز ہوتے ہیں. جب بھی ایک دن کوئی شہر بند ہوتا ہے، کوئی قصبہ بند ہوتا ہے، کوئی ملک بند ہوتا ہے، لاس ہے ٹو دا اکانومی. وہ 190 بلین روپے پر ڈے. صرف اسلام آباد کیپٹل ٹیریٹری میں 8 لاکھ لوگ متاثر ہوئے ہیں پچھلے 3 سے 4 دنوں میں. جو لوگ سٹرائک کی بھی کال کرتے ہیں ان کو بھی اس کے بارے میں سوچنا چاہیے کہ جب آپ عوام اور ملک کے لیے بات کر رہے ہیں تو آپ میز پر بیٹھ کر بات کیجئے، آپ نیگوشیٹ کیجئے. جب KP ہاؤس سے نکلا تو میرے پاس نہ موبائل تھا نہ جیب میں 1 روپیہ. جب KP ہاؤس پر دھاوا بولا گیا تو KP ہاؤس کے سامنے جو پاکٹس بنی ہوئی تھی میں وہاں جا کر بیٹھ گیا. میں 4 گھنٹے وہاں پر رہا. 4 گھنٹے بعد گاڑی کا بندوبست ہوا. گاڑی KP ہاؤس اسلام آباد کی سرکاری تھی. اسلام آباد سے نکلے تو اپنے صوبے کے ایک ضلع کے DPO کے گھر پہنچا. DPO نے کہا کہ وہ مجھے پشاور پہنچانے کی ضمانت نہیں دے سکتا کیونکہ اس کو نوکری سے نکالے جانے کا خوف تھا. مجھے پیچھے والے راستے سے نکال کے سامنے جو پکٹس بنی ہوئی ہیں، ایک پکٹ کے اوپر جا کے میں اوپر بیٹھ گیا. 4 گھنٹے میں وہاں پہ رہا. اس پکٹ میں میرے ساتھ ایک میرا گارڈ سمی نام کا وہ بھی تھا. تو انہوں نے کہا تمام گاڑیاں سرکاری اور آپ کی ذاتی توڑی جا چکی ہیں، کوئی گاڑی بھی اس وقت اویلیبل نہیں ہے. اور سارے پولیس والے جو ہے ہمارے وہ سارے کے سارے انڈر کسٹڈی ہیں اس وقت. ان سب کو انہوں نے وہاں پہ اریسٹ کر کے رمال بنایا ہوا ہے، انکلوڈنگ بائی CSO. ٹھیک ہے، اب تیز بارش شروع تھی. پوری لائن میں ایسے رینجر کے سارے ڈالے اور ایسے ساری کی ساری پولیس کے ڈالے. میں نے اس پکٹ سے جمپ کیا. میں چلتا ہوا اگلے بیڈ پہ گیا. میں ان کو نظر نہیں آیا. اب اس وقت میرے پاس نہ موبائل ہے نہ میری جیب میں 1 روپیہ ہے. جب میں گاڑی میں بیٹھا تو عارف فٹک موٹر سائیکل چلانا شروع ہو گیا اور طارق آگے گاڑی میں ساتھ بیٹھ گیا اور ہم روانہ ہو گئے. پھر میں سیدھا گیا اور میں وہاں سے بڑگرام، تورغر، شانگلہ، پھر وہاں سے سوات سے نیچے پھر آتا گیا. آگے کے جو میرے رسیدیں ہیں وہ میں نے ایم ٹیگ اتار دیا. اسلام آباد میں کانسٹیبل عبدالحمید شاہ کے قتل کا مقدمہ تھانہ نون میں درج کر لیا گیا ہے. مقدمے میں بانی PTI علی امین گنڈاپور، اعظم سواتی کو نامزد کیا گیا. مقدمے میں بیرسٹر سیف، عمر ایوب اور عامر مغل سمیت 500 نامعلوم افراد کو نامزد کیا گیا. مقدمے میں اقدام قتل، اغوا اور دہشت گردی سمیت 12 دفعات شامل کی گئی ہیں. FIR کے متن کے مطابق عامر مغل نے شرکاء کے ساتھ مل کر کانسٹیبل عبدالحمید کو زبردستی پکڑا. تحریک انصاف نے اپنے تمام MNAs اور سینیٹرز کو عوامی احتجاج اور اجتماع میں شرکت کرنے سے روک دیا. پاکستان تحریک انصاف کے تمام منتخب ارکان اسمبلی اور سینیٹرز کو ہدایت نامہ جاری کر دیا گیا ہے. ہدایت نامے کے مطابق چیئرمین تحریک انصاف بیرسٹر گور کی جانب سے یہ جاری کیا گیا ہے. اب تک کے لیے اتنا ہی. دیکھتے رہیے ABN نیوز، قوم کی سوچ.